बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला अब्दिहिल मसीहिल मऊद। गुज़श्ता साल खुदा ताला के फजलो करम से दुनिया भर से 4,18,206 अफराद ने हजरत खलीफतुल मसीह राबे अय्यदहुल्लाह ताला बिनसरिहिल अजीज के दस्ते मुबारक पर बैत करके सिलसिला आलिया अहमदिया में शमूलियत इख्तियार की थी। उन अफराद का ताल्लुक 93 ममालिक की 155 कौमों से था। बैत करने वाले वो लोग बैत के वक्त अपने अपने इलाकों में 120 जुबानों में बैत के अल्फाज दोहरा रहे थे। मोरखा 1 अगस्त 1994 को सैयदना हजरत खलीफतुल मसीह राबे अय्यदहुल्लाह ताला बिनसरिहिल अजीज बरतानिया के वक्त के मुताबिक 1 बजे आलमी बैत के लिए जलसागाह में तशरीफ लाए तो पिंडाल नारा तकबीर अल्लाह अकबर की आवाजों से गूंज उठा। हुजूर अय्यदहुल्लाह ताला बिनसरिहिल अजीज के सामने दुनिया के 5 बर्रे आजमों की नुमाइंदगी में अहबाब तशरीफ फरमा थे। हुजूर अनवर ने उन अहबाब का तारुफ कराया। हुजूर की दाईं तरफ सबसे पहले फिलिपाइन के मुबल्लग डाडांग नसीर अहमद साहिब थे, जिन्होंने शुमाली बहरुल काहिर के जजायर की नुमाइंदगी की। उनके साथ यूरोप की नुमाइंदगी में अमीर जर्मनी मुकर्रम अब्दुल्ला हाउजर साहिब थे। उनके साथ बर्रे आजम अमरीका की नुमाइंदगी में कनाडा के अमीर मुकर्रम नसीम मेहदी साहिब थे। उनके साथ अफ्रीका की नुमाइंदगी में अमीर सीरा लियोन मुकर्रम खलील अहमद साहिब मुबशर थे। उनके साथ ऑस्ट्रेलिया, फिजी, इंडोनेशिया यानी जनूबी बहरुल काहिल के जजायर की नुमाइंदगी में मुकर्रम शरीफ अहमद ल्यूबिस साहिब अमीर इंडोनेशिया और आखिर में मुकर्रम अला बख्श सादिक साहिब नाज़म वक्फ जदीद रबुआ थे, जो एशिया के दीगर इलाकों की नुमाइंदा के तौर पर थे। इन 5 नुमाइंदगान ने हजरत अमीरुल मोमिनीन अय्यदहुल्लाह ताला बिनसरिहिल अजीज के दस्ते मुबारक में अपना हाथ दिया और 2 तिरछी कतारों में बैठे हुए अहबाब ने उनके कंधों पर हाथ रखकर हजरत खलीफतुल मसीह राबे अय्यदहुल्लाह ताला बिनसरिहिल अजीज के साथ जिस्मानी राब्ता किया। इस तरीक पर वहां मौजूद तमाम अहबाब ने एक दूसरे के कंधे पर हाथ रखा और यूं गोया सब एक ही लड़ी में परोए गए। हुजूर ने इस मौका पर मुख्तसिर खिताब फरमाया कि बाइबल में हजरत मसीह नासरी का एक कश्फ दर्ज है कि उनके मुरीद रूहुल कुदस से भर गए और रूहुल कुदस की बरकत से मुख्तलिफ जुबानें बोलने लगे। हुजूर ने फरमाया, ये वाकया दरअसल आज जमात अहमदिया पर पूरा उतरता है। आज जमात अहमदिया इस वाकया को जिंदा सूरत में पेश कर रही है और हर साल पहले से बढ़कर बड़ी शान से पेश करती जाएगी। इस खिताब के बाद हुजूर अय्यदहुल्लाह ताला बिनसरिहिल अजीज ने अंग्रेजी जुबान में बैत के अल्फाज दोहराए, जिनको हुजूर के सामने बैठे हुए अहबाब ने अंग्रेजी में ही दोहराया। फिर मुख्तलिफ ममालिक के नुमाइंदगान ने अपनी अपनी जुबान में बैत के अल्फाज दोहराए। पिंडाल में मौजूद 60 जुबानों में ये अल्फाज दोहरा रहे थे। आखिर में हुजूर अय्यदहुल्लाह ताला ने पुरसोज इज्तिमाई दुआ कराई। आज से 2 साल कबल जलसा सालाना बरतानिया के तीसरे रोज यानी 1 अगस्त 1993 को पहली आलमी बैत की तकरीब मुनक्कद हुई थी, जिसमें 2,04,308 शहीद रूहों ने जमात में शमूलियत इख्तियार की। अलावा अजीम दुनिया भर के लाखों अहमदियों ने भी खलीफा वक्त के हाथ पर तजदीद बैत की। जब इस पहली आलमी बैत का मौका आया तो हजरत अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया, अब मैं आलमी बैत के लिए बैठूंगा। मेरे सामने 5 बर्रे आजमों के नुमाइंदे बैठे हैं, उनके हाथ पर हाथ रखूंगा और बैत लूंगा। लोग समझते हैं कि हाथ दूसरे के हाथ पर रखना होता है। कुरान करीम ये बयान नहीं करता। फरमाता है, ए रसूल, जब तू बैत ले रहा था तो तेरा हाथ नहीं था जो उनके हाथ पर था, बल्कि यदुल्लाह फौका ऐदीहिम, क्योंकि तू कामल तौर पर खुदा का हो चुका है। ये खुदा का हाथ था जो उन पर था। इसमें बैत की एक हिकमत भी बयान हुई है जो आपके सामने रखना चाहता हूँ।
فرمایا بیعت میں بیعت لینے والا اپنا ہاتھ اوپر رکھتا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ فیض رساں کا ہاتھ اوپر ہوتا ہے، جو فیض لینے والا ہوتا ہے اس کا ہاتھ نیچے ہوتا ہے۔ فرمایا جو عطا کرتا ہے وہ ید العلیٰ رکھتا ہے۔ یہی حکمت ہے جس کے نتیجہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیعت کے وقت دوسرے ہاتھوں پر ہاتھ رکھتے تھے، اس وقت آپ کی طرف سے فیض جاری ہوتا تھا۔ فرمایا میں جو فیض جاری کرنے کا ذریعہ بنوں گا یہ میرا فیض نہیں، یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیض ہے۔ میں تو وہ نالی بن رہا ہوں جس میں یہ روحانی پانی بہہ کر آپ تک پہنچنے والا ہے۔ اس لیے میرا یہ دعویٰ نہیں کہ میرا ہاتھ اس لیے اونچا ہے کہ میں فیض میں آپ سے اوپر ہوں، میں ایک عاجز اور حقیر انسان ہوں، مگر جس کے ہاتھ کی نمائندگی کر رہا ہوں اس کے ہاتھ کے متعلق خدا تعالیٰ نے فرمایا ید اللہ فوق ایدیہم، کہ یہ اللہ کا ہاتھ ہے جو ان پر ہے۔ بس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت عاجز بندوں کے ذریعہ کی جاتی ہے۔ اس پہلو سے آپ اس بیعت میں شامل ہوں، اس پہلو سے آپ اس بیعت میں شامل ہوں۔ یہ بیعت کیا ہے؟ اس سلسلہ میں قرآن کریم کی یہ آیت سامنے رکھنی چاہتا ہوں، ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسہم واموالہم بان لہم الجنہ۔ بیعت یہ ہے کہ خدا نے مومنوں سے ان کی جانوں اور مالوں کا سودا کر لیا ہے، ان کو خرید لیا ہے، اور خریدنے کے بعد ان سے یہ وعدہ کیا ہے کہ ہم لازماً تمہیں جنت عطا کریں گے۔ دیا تو بہت تھوڑا ہے، عارضی جانیں اور عارضی مال دو روزہ زندگی کے کام آتی ہیں اور کچھ بھی قیمت نہیں رکھتی، اس کے بدلے دائمی جنت کی عطا کا وعدہ ہے۔ بس بیعت کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کو کسی کے ہاتھ پر بیچ دینا، اور چونکہ اللہ کے ہاتھ پر بیچا جاتا ہے اس لیے فرمایا ید اللہ فوق ایدیہم، بندے کے ہاتھ پر بیچا نہیں جاتا، سودا بندے نہیں کرتے، اللہ کرتا ہے۔ ہاں اس کی نمائندگی بندے کرتے ہیں، اور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے غلام حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی نمائندگی اس عاجز کو عطا ہونا لوگوں کی نظر میں شاید میرے لیے فخر کا موجب ہو، مگر میرے دل کے لحاظ سے انتہائی انکساری اور شرمندگی کا موجب ہے، مگر میں مجبور ہوں کہ خدا نے مجھے اس منصب پر مامور فرمایا ہے۔ فرمایا اللہ میری غفلتوں سے درگزر فرمائے، میری کمزوریوں کی پردہ پوشی فرمائے، ان کو دور کرے، تاکہ میرے ساتھ ساتھ آپ سب کے ساتھ بھی یہی سلوک ہو۔ آپ سے بھی خدا مغفرت کا سلوک کرے، آپ کی کمزوریوں کی بھی پردہ پوشی کرے، اور ایسے پردے ڈالے جن کے نیچے کمزوریاں دور ہو رہی ہوں اور بدیاں نیکیوں میں تبدیل ہو رہی ہوں۔ یہ وہ سلسلہ ہے جو بیعت کے بعد ضرور جاری ہوتا ہے اگر بیعت سچی ہو۔ یہ وہ سلسلہ ہے جس کا وعدہ قرآن نے کھلے لفظوں میں فرمایا ہے، ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا۔ یہ اقرار میں آپ کو یاد دلاتا ہوں، جب خدا کے بندے دین حق میں شامل ہوتے ہیں ایک منادی کی آواز سنتے ہیں، وہ رب کے حضور کیا عرض کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب، ہم نے منادی کی ندا سنی، وہ کہتا تھا کہ میں تمہیں اپنے رب کی طرف بلاتا ہوں۔ ہم اس کی بات پر ایمان لے آئے، اسے سنا اور اس کی بات کو قبول کر لیا۔ اس کے نتیجہ میں ہم بھی تجھ پر ایک حق رکھتے ہیں کہ اے ہم پیارے رب، ہم بہت سے گناہوں کے بوجھ کے ساتھ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، اب جو ہو چکا سو ہو چکا، تو ہم سے یہ سلوک فرما کہ جو کچھ ہم سے پہلے غلطیاں ہو چکی سب معاف کر دے۔
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। Please listen to me now. All that was to be said, all that was to be told to you have already been done by the Tabshir, Wakil Tabshir. I'm sorry, I have to speak in Urdu. जो कुछ भी जो हदायतें आपको देनी थी और जो ज़रूरी बातें आपको बतानी थी वो वकील तफसीर पहले ही बता चुके हैं। मैं मुख्तसरन सबसे पहले तो ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि एक दफ़ा फिर मैंने ये वो कोट पहना हुआ है जो हज़रत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम एक लंबा अरसे तक पहनते रहे, और आपका तबर्रुक है जो इस ख़ास मौके पर, जबकि हज़रत अक़दस से किए गए अल्लाह ताला के अज़ीम शान वादे हम अपनी आँखों से पूरा होते देख रहे हैं। मैंने चाहा कि जिस्मानी खूनी ताल्लुक़ के अलावा इस कपड़े का ताल्लुक़ भी मज़ीद कायम करूँ, जिसके मुतालिक फरमाया गया कि बादशाह तेरे कपड़ों से बरकत ढूंढेंगे। तो आप सब लोगों की आंखें भी इस मुबारक कोट को देखकर, इस सादा कोट को देखकर ताज़ा हों कि किस लिबास में मसीह मौद अलैहिस्सलाम रहा करते थे और खुदा ने कैसी कैसी शानें अता फरमाईं। और आज तमाम दुनिया में जो अहमदियत की तरफ रुजू हो रहा है, ये मैं फिर दोहराता हूँ कि हज़रत अक़दस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर हज़रत मसीह मौद की आज़ाना दुआओं और कोशिशों के नतीजे में हुआ है। अभी बहुत से मनाज़िर बाकी हैं। इस वक्त तक खुदा ताला ने ये दिली आरज़ू पूरी फरमा दी कि गुज़श्ता साल से एक दफ़ा फिर बैतें दुगनी हो जाएं, जबकि बज़ाहिर ये मुमकिन दिखाई नहीं देता था। मुझसे कल ये किसी की गुफ्तगू हुई कि क्या आइंदा साल के लिए भी आप यही तवक्को रखते हैं। मैंने कहा, मैंने खोल कर ये बात बारहा बयान की है कि हमारी कोशिशों और चालाकियों के नतीजे में हमें कुछ नहीं मिलता, ना कभी मैंने किसी चालाक कोशिश करने वाले को कुछ पाते देखा है। ये महज आज़ी के साथ खुदा के हुजूर झुके रहने का फल है और इस कामिल यकीन का फल है कि खुदाई है जो आसमान से फल अता करता है, इंसान की कोशिशों से कुछ नहीं होता। बस अगर वो चाहे तो अगले साल फिर दुगना कर सकता है, बज़ाहिर नामुमकिन भी दिखाई दे। मगर एक कुरान करीम की ऐसी आयत है जिसका असर जिंदगी के हर शोबे पर हावी है, हर उस शोबे पर जिसका खुदा ताला के साथ हिसाब किताब का ताल्लुक है, और वो ये है ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुस्अहा। अल्लाह ताला हरगिज़ किसी जान को उसकी तौफीक, उसकी हैसियत से बढ़कर मुकल्लफ नहीं करता, उस पर बोझ नहीं डालता। बस तबलीग के मामले में मेरी दुआ हमेशा इस उसूल के साथ मशरूत रही है। मैं हमेशा ये अर्ज़ करता हूँ, अब भी यही करता रहूँगा इस साल, कि ऐ खुदा, अगर तू जानता है कि जमात अहमदिया में ये वुसअत है कि नए आने वाले रूहानी मेहमानों का हक़ अदा कर सकें, इनकी तरबियत कर सकें, इनको इस्लाम का एक ज़िंदा जुज़ बना सकें, तो फिर हमारी इस दिली आरज़ू को पूरा फरमा, अगरचे हमें ताकत नहीं कि हम अगले साल फिर बैतों को दुगना होता देख लें। अगर हम में ये इस्तिताअत नहीं है, अगर ख़तरा है कि ये फल ज़ाया हो जाएंगे, तो फिर हमारी इस्तिताअत बढ़ा और इस्तिताअत बढ़ाता चला जा, यहाँ तक कि तेरी नज़र में हम इस बात के मुकल्लफ होने के अहल बन जाएं कि खुदा हमें फिर दुगना करे और फिर दुगना करे। बस ये वो पस मंज़र है मेरी दुआ का, जिसमें मैं आपको शरीक करना चाहता था। यानी ये मज़मून कोई इत्तेफाकी नहीं है, इसमें गहरी हिकमत की बातें होती हैं। तो आप भी इस दुआ में मेरे शरीक हों कि ऐ खुदा, अगर तेरी नज़र में हमारे अंदर इस्तिताअत मौजूद है तो हमें तौफीक अता फरमा कि उस इस्तिताअत का सही इस्तेमाल करें
اور اگلے سال پھر تیرے فضلوں کو دگنا ہوتا ہوا دیکھیں، اگر یہ نہیں تو ہماری استطاعت بڑھا دے۔ اور ایک اور بات جو اس دعا میں شامل کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ استطاعت میرے نزدیک موجود ہے، مگر بہت سی استطاعت ہے جو پوٹینشل کے طور پر ہے، مگر عملاً اسے ہم نے میدان عمل میں جھونکا نہیں ہوا۔ اس لیے استطاعت بڑھانے کے تعلق میں یہ بات پیش نظر رہنی چاہیے کہ سب سے پہلے یہ دعا کریں کہ اے خدا، جو استطاعت تو نے عطا کر رکھی ہے اس کے ذرے ذرے کو اپنی راہ میں استعمال کرنے کی توفیق بخش، اور پھر جب ہم کنارے تک پہنچ جائیں تو پھر ہماری توفیق کو بڑھا دیں۔ اگر اس جذبے کے ساتھ ہم دعائیں کریں گے اور ہمارا عمل ان دعاؤں کی تائید کرے گا تو پھر مجھے ذرہ بھر بھی شک نہیں کہ اگلے سال پھر ہم بیتوں کی تعداد کو دگنا اور پھر اسی طرح اگلے سال پھر دگنا ہوتا ہوا دیکھتے چلے جائیں گے۔ عمل صالح ہے جو دعا کو رفعت عطا کرتا ہے، اور اس تعلق میں جو شخص یہ دعا کرتا ہے کہ اے خدا ہماری تبلیغ کی استطاعت اور تربیت کی استطاعت بڑھا دے، اور نہ تبلیغ میں حصہ لیتا ہے نہ تربیت میں حصہ لیتا ہے، اس کی دعا تو اس روڑے کی طرح جو تھوڑی سا اوپر پھینکا اور واپس زمین پہ آ پڑا۔ لیکن عمل صالح جو قول یعنی سچی بات کو، قول صالح کو رفعت عطا کرتی ہے، رفعت عطا کرتا ہے، وہ عمل صالح ضروری ہے، جس کا مطلب ہے جو دعا مانگ رہے ہیں اس سمت بڑھیں، اور زیادہ بڑھنے کی توفیق نہ بھی ہو تو کم سے کم اپنی توفیق کی حد تک ضرور بڑھنا شروع کریں۔ اگر ایسا کریں گے تو خدا کی عطا کے لیے کوئی پابندی نہیں ہے، ہر کام کر سکتا ہے اور ہر کام ہمیں کر کے دکھاتا رہا ہے۔ بس اپنی دعاؤں کو درست کریں اور صحیح کریں، فہم اور عقل کے ساتھ، سچائی کے ساتھ دعائیں کریں۔ میں امید رکھتا ہوں کہ ہر سال اللہ تعالیٰ پہلے سے بڑھ کر روح پر نظارے ہمیں دکھاتا رہے گا۔ خدا کرے کہ ایسا ہی ہو۔ وہ ممالک جن کی فہرست آپ کے سامنے پڑھ کے سنائی جا چکی ہے، ان میں یہ بھی عجیب اللہ کی شان ہے کہ اس رویا کی تائید میں جو فرینچ اسپیکنگ کنٹریز کے متعلق میں نے دیکھی تھی، یہ وہ پہلا سال ہے جبکہ ایک فرینچ اسپیکنگ پر ملک بیتوں میں تمام دنیا سے آگے بڑھ گیا ہے، اور اس کا نام آئیوری کوسٹ ہے۔ 1,89,200 بیتیں صرف آئیوری کوسٹ سے ہمیں نصیب ہوئی ہیں۔ الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ آئندہ اور بھی یہ سلسلے بڑھیں گے، اور دعا میں یہ بات بھی شامل کر لیں کہ خدا دوسری قوموں اور دوسرے زبانوں کے بولنے والوں کو بھی توفیق عطا فرما کہ اس طرح وہ خدا کی رحمت کے براہ راست سائے تلے آ جائیں۔ اس طرح انشاءاللہ تعالیٰ یہ عمل پھیلتا چلا جائے گا، اور خدا کے فضل کے ساتھ انسانیت میں انسانیت پیدا کرنے کے سامان ہوں گے۔ انسانیت تو ہے مگر انسانیت سے آ رہی ہے، اور وہ مذہب جو انسانیت پیدا نہیں کر سکتا وہ مذہب بیکار اور بےایمانی ہے۔ بس یہ ہمارے اعلیٰ مقاصد ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ باقی سب قواعد بیان کر دی گئے نہیں؟ کیا باتیں کرتے رہے مجھے ہیں؟ تو آپ کیا کہہ رہے تھے؟ خالی کھولی پیچھے تھا۔ میں سمجھا تھا یہ آپ کے سامنے قواعد پیش کرتے رہے، میں مطمئن تھا میرا وقت بچ جائے گا، کہ کہتے ہیں میں تو اردو کی باتیں کرتا رہا ہوں پچھلے سال کی۔ قواعد کا یہ حساب ہے جو قابل ذکر ہے، وہ تو میں بیان کر چکا ہوں۔ بیتوں کی تعداد 8,41,325 بیان کی گئی تھی، اس میں مزید جو تازہ اطلاعیں آئی ہیں ان میں اس سے اضافہ ہوا ہے، اب 8,45,294 کی تعداد ہے۔ اور امیر صاحب جرمنی خاص نظروں سے مجھے دیکھ رہے ہیں، ان کا خیال ہے کہ کل یہ تاثر ہوا تھا کہ البانیہ ابھی ان سے آگے بڑھ چکا ہے، یہ غلط ہے۔ اس وقت یورپ میں سب سے آگے جرمنی ہے، جس میں احمدیوں کی تعداد 50,000 سے اوپر ہے، لیکن میں نے یہ کہا بھی نہیں تھا، غالباً غلط فہمی ہوئی ہے۔ میں نے کہا تھا کہ وہ اتنا قریب آ چکے ہیں کہ میں آپ کو متنبع کرتا ہوں کہ اگر آپ نے ہوش نہ کی اور رفتار نہ بڑھائی تو وہ آپ سے آگے بڑھ سکتے ہیں۔ اس وقت یہاں موجود
35 तर्जमान हैं जो 35 ज़ुबानों में बैत के अल्फाज दोहराएंगे और इनकी आवाज़ बैक वक्त तमाम आलम में सुनाई देगी। और वो कौमें जो ये ज़ुबानें जानती हैं वो इस शोर में से अपनी अपनी ज़ुबानों के माने पा लेंगे। और इसी तरह हर मुल्क में ये इंतज़ाम किया गया है कि मुकामी तौर पर टेलीविज़न के सामने ऐसे मुतरजम बैठे होंगे जो मुकामी ज़ुबानों में तर्जमे कर रहे होंगे। तो एक अजीब हैरत अंगेज़ तारीख साज वाक़या है जो पहले कभी इंसान के तसव्वुर में भी नहीं आया था कि कुल आलम से शिमाल जुनूब मशरिक़ व मग़रिब से बेशुमार कौमें अपनी अपनी ज़ुबान में बैक वक्त तौहीद का इकरार और बैत के अल्फाज दोहरा रही होंगी। आइए अब हम इन आसमानी अज़ली अब्दी लम्हों में शरीक हो जाएं। Like this, right? That's it. Pull them. I think it's in your direction. So pull it forward. Or is it fixed? Okay. Leave it. Ashhadu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ashhadu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. I bear witness that there is none worthy of worship except Allah. He is one and has no partner. And I bear witness that Muhammad is his servant and messenger. Is it being repeated simultaneously or shall I have to wait? Adili? Fine? Achha. So who will let me know that? Right. I enter this day via Jamaat in Islam at the hand of Tahir Ahmad. I have firm faith that Hazrat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is Khatamun Nabiyyin, the seal of all the prophets. I also believe Hazrat Mirza Ghulam Ahmad salam was the same Imam and promised Messiah whose advent was prophesied by Hazrat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
I promise that I will always try my best conditions of death as prescribed by the promised Messiah alayhi salam. אני מתחייב להשתדל תמיד להיות נאמן לעשרת תנאי הבייעה ולקיים כפי שנקבעו על ידי המשיח והמהדי. I will give precedence to my faith over all worldly objects. אני מתחייב לקדם את ענייני הדת והאמונה על פני כל עניינים ארציים. I will always remain loyal to the institution of Khilafat in Ahmadiyya. כמו כן אני מתחייב להיות תמיד נאמן למוסד הח'ליפות האסלאמית האחמדי. I will obey you as Khalifatul Masih in everything good that you may require of me. Inshallah. מתחייב לך כחליפה של המשיח בכל אשר תצווני לעשות בעשי החסד בעזרת אללה. Astaghfirullah Rabbi min kulli dhanbin wa atubu ilayh. Astaghfirullah Rabbi min kulli dhanbin wa atubu ilayh. Astaghfirullah Rabbi min kulli dhanbin wa atubu ilayh. I beg pardon from Allah, Lord, for all my sins, and turn to Him. אני מבקש מאללה מחילה מכל חטא ואליו אני חוזר בתשובה. אני מבקש מאללה رب إني ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Oh my Lord, my Allah, I wronged my soul and confess all my sins. Pray, forgive me my sins, but there is none else except Thee to forgive. Amen. אלוהי אני עשיתי עוול לנפשי והודיתי בחטאים. אנא אוכל לי את חטאים כי אין מוחל חטאים בדברך. आइए अब दुआ में शामिल हो जाएं।
آمین.